की आज ये पहली महफिल जाऊंगा है। मैं नागपुर जाऊंगा तो इंशाल्लाह मेरी आवाज़ जहाँ तक पहुँच रही है, जमीय अहबाब की टोपी लग जाती है। व गुलामा ने गरीब नवाज से पुरखलूस गुजारिश है कि अभी जो टोपी जलसगाह में तशरीफ लाएं। ना बड़ी तो नहीं है। मेहमान अजीम उलमाए ज़वील एहतराम तशरीफ ला रहे हैं। देखिए अभी स्टेज पर जलवा फरमा माहिर दरसियात, माहिर इल्म फन हज़रत अल्लामा अब्दुल करीम साहब क़िबला मिसबाही, प्रिंसिपल ऑफ जामिया अहले सुन्नत गरीब नवाज पर अतवाड़ा दिलवगर हो चुके हैं। दीन आवाज शेर की है। तबलीग व इरशाद का एक अहम जरिया ये दीनी मजालिस भी हुआ करती हैं। जितने बच्चे यहाँ खड़े हैं, बच्चे ही नहीं बड़े भी, और हुफ़ाज़ कराम से गुजारिश है ऊपर आए, स्टेज पे तशरीफ लाए। हाँ, ये ऐसे रौक बनाइए, बेदारी लाइए। इनकी जिम्मेदारियां जो हैं वो तेजी के साथ में अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करें, लेकिन अर्ज ये करना है कि दीन की खिदमत में, उसके फ़रोग़ में, उसकी नशर व इशाअत में जहाँ मुख्तलिफ काम होते हैं, उन्हीं में से एक काम ये दीनी जलसा भी है। इससे बेदारियाँ पैदा होती हैं, और आज की महफिल तो अल्हम्दुलिल्लाह बेदारी ही की महफिल है। वो माँ बाप कितने खुश नसीब हैं जिनके बच्चों ने उनके नबी की नात पढ़ी। वो माँ बाप का किस्मत का सितारा और पर है जिनके बच्चों ने अपनी नन्ही ज़बान से अपने नबी को याद किया। ये हौसले और हिम्मत का मौका है। मैं तो ये चाहूँगा कि बच्चों के नाम हों तो बच्चों के साथ उनके वालिद भी खड़े हों, ताकि क़यामत के दिन कायनात का ताजदार अपने रब की बारगाह में यूँ अर्ज़ करे, मौला इस बच्चे ने मेरी नात पढ़ी है, मेरी तारीफ की है, इसकी भी मग़फ़िरत हो, इसके माँ बाप की भी मग़फ़िरत हो। मौक़े बहुत कम मैसर आते हैं। KGN ग्रुप के जानिब से मुनक़िद इस जलसे में, बिलख़ुसूस इस महफिल में बच्चों की हौसला अफजाई के लिए इस महफिल पाक का इनेकाद किया गया। हौसला ही देना मकसद है। नात का बदल तो कोई दे नहीं सकता। दुनिया की कोई दौलत, दुनिया का कोई हिस्सा नात का मुतबादिल नहीं हो सकता। नात का बदला तो नबी ही अता फरमाएंगे। जरा झूम के बोले, नात पढ़ने का सिला परवरदिगार अता फरमाएगा। नात कबूल करने तो मुस्तफ़ा अपनी शफाअत अता फरमाएंगे। KGN ग्रुप की जानिब से मोहब्बतों का खिराज तबलीग दीन को अपने मद्देनज़र रखते हुए बच्चों की इस्लाह की जो ज़रूरत है, उसी ज़िम्न में चंद किताबें उन्हें बतौर तोहफ़ा इनायत की जाएंगी। उनकी हौसलों को बुलंदी अता करने के लिए ये एक तोहफ़ा है। नात का बदला नहीं है, नात का बदला हमारा नबी हमें अता फरमाएगा। बरेली का ताजदार कहता है, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व वाला हमारा नबी। सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी। कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। नबी की नात बच्चों ने पढ़ी है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ है कि वही इन बच्चों के लबो लहजे को कबूल फरमाएगा और नबी की गुलामी अता फरमाएगा और इत्मीनान और सुकून की ज़िंदगी मैसर फरमाएगा। उनके माल वालिदैन के लिए ज़रिए निजात बन जाएगा ये अमल। मैं उससे कल
میں یہ پوری ذمہ داری جو ہے ہم نے علماء کے حوالے کی تھی، بالخصوص حضرت علامہ عبدالکریم صاحب قبلہ مصباحی، پرنسپل جامعہ اہل سنت غریب نواز بھرتواڑہ، حضرت علامہ غلام مصطفیٰ صاحب قبلہ خطیب و امام مسجد تاج الشریعہ، ان دونوں حضرات کی ذمہ داری تھی اس محفل کو سنبھالنے کی۔ تو اب اس کے بعد کی بھی جو کارروائی ہے نا، وہ بھی میں چاہوں گا کہ وہی حضرات، ان کا ہی انتخاب ہے، انہی کی محنت ہے، انہوں نے ہی امتحان لیا ہے، بچوں کے لب و لہجوں کو انہوں نے ہی سماعت کیا ہے، کلام، آواز، انداز سب کچھ انہوں نے ہی پرکھا ہے۔ میں چاہ رہا یہ تھا، ہمارا معمول یہ ہے مجلس منعقد ہوتی ہے، اگر مقابلہ ہو تو 3 ہی بچوں کا انتخاب ہوتا ہے، پہلا، دوسرا، تیسرا، ہے نا، باقی سب بچوں کو اجتماعی شکل میں انعامات دیے جاتے ہیں، لیکن غریب نواز کا صدقہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، نہ جھوٹ کے بولیں، عرس غریب نواز کا صدقہ عشرہ مبشرات کی نسبت سے سبحان اللہ، وہ 10 اصحاب جنہیں مصطفیٰ نے جنت کی بشارت دی ہے، ان 10 اشخاص اور ان کی نسبتوں کے تحت ہم نے ان بچوں میں 10 بچوں کا نام نکالا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، دل کا عشرۃ کاملہ 10 مکمل ہو جائیں تو 10 بچوں میں 3 تو پہلا، دوسرا، تیسرا جو واجبی ہے ان کا انعام ان کے حوالے ہوگا، لیکن ان کے بعد ترتیب وار چوتھا، 5واں، 6واں، 7واں، 8واں، 9واں اور 10واں، یہ 10 اشخاص کو 10 وہ اصحاب کی نسبت سے جنہیں نبی نے جنت کی بشارت دی ہے خصوصی انعامات دیے جائیں گے۔ باقی تمام بچوں کو انعامات ماشاءاللہ ریاض بھائی جھٹکے مت دو یار، ماشاءاللہ زینت ہے زینت۔ تو پروردگار اس محفل خاص کو قبول فرمائے اور اس کارروائی کو جو ہے وہ تخصیصی طور پر وہی نبھائیں گے۔ یہ 10 اشخاص کو، 10 بچوں کو میں اخیر میں پیش کروں گا۔ میں چاہوں گا کہ عمومی سطح پر 11ویں نمبر سے جو ہے بچوں کے نام پکارے جائیں، سب کو جو ہے اجتماعی انعام پہلے دے دیا جائے، اس کے بعد 10 بچوں کو تخصیصی طور پہ انعام۔ میں اس محفل کو شروع کرنے کا ارادہ کامل ہی تھا، لیکن میں چاہ رہا تھا کہ اس محفل کی اہمیت بھی ہمیں سمجھ میں آئے، اور اسی لیے میں چاہوں گا کہ چند کلمات ناصحہ ہم معمار قوم و ملت حضرت علامہ عبدالکریم صاحب قبلہ مصباحی کی مقدس زبان سے سماعت کریں، تاکہ حوصلہ بھی ہو اور ہمت بھی ہو، جشن کا آغاز ہو تو برکتیں بھی ہمیں میسر آ جائے گا۔ میں استقبال کروں گا، آپ حضرات میرے استقبال میں شانہ بشانہ کھڑے ہو کر بلند آواز سے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، عرس غریب نواز، عرس غریب نواز، سلطان الہند کانفرنس، سلطان الہند کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔